जमीन के खजाने दज्जाल के इख्तियार में होंगे, इल्म गैब होगा, दज्जाल अपने आप को मसीह कहेगा। लेकिन कुरान तो इसके बरक्स कह रहा है। कुरान क्या कह रहा है? कुरान ये कह रहा है कि अल्लाह के सिवा कोई मुर्दे जिंदा नहीं कर सकते, यही है ना? बिल्कुल जी। हाँ, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे कैसे जिंदा किए? आपकी डॉक्ट्रिन खत्म हो गई कि अल्लाह के सिवा कोई मुर्दा जिंदा नहीं कर सकता। लिहाजा इल्म गैब भी है, मुर्दों को जिंदा करना भी है, लेकिन अल्लाह के इज्जत के साथ। शैतान के पास जो इल्म है उसका कोई तसव्वुर कर सकता है? एक शैतान ने पूरी दुनिया को आगे लगाया हुआ है, तो ये ताकत उसको किसने दी है? अल्लाह ने। अब कोई कहे जी मैं इस ताकत को नहीं मानता, भाई आपके मानने ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, शैतान इंसान के जिस्म में खून की तरह दौड़ता है। वो अगर दज्जाल को छोटी सी पावर दे दे तो दज्जाल तो बच्चा है शैतान का। भाई शैतान तो बहुत बड़ा मॉन्स्टर है, दज्जाल तो शायद कोई नहीं। दज्जाल की पावर चूंकि हदीस में आई, आपने नहीं मानी, ना मानो, कोई मसला नहीं है, लेकिन इसकी असल कुरान में मौजूद है कि ये लोग जाहिल मुतलक हैं, इन्हें कुरान का भी इल्म नहीं है। लिहाजा आप तसल्ली से हमारे साथ पिक्चर बनवाएं और इन जोहला को भी आपने ये क्लिप भेजना है। जब बिलाल भाई ने लादा से क्लिप बना के अपलोड करना है खुद हदीस से मुताल्लिक। अली भाई ये जो है एक सवाल है मेरे दिमाग में खटक रहा है, जो रिवायत है जो दज्जाल की रोशनी में है, मैं थोड़ा सा बयान चाहता हूँ प्लीज। जो रिवायत आई है दज्जाल के बारे में, उसमें मुर्दों को जिंदा करने का उसको जो है इख्तियार होगा। मुस्लिम में आया है किताबुल फितन में। और बारिश आप सवाल करेंगे, पता है मुझे, आप बैकग्राउंड को छोड़ दें, जी मुझे कोई रेफरेंस ना दें, आप सवाल पूछे, मैं समझ जाऊंगा मेरे भाई, क्योंकि मैं तो ये काम इतने अरसे से कर रहा हूं ना, मुझे एक लाइन में सवाल पूछे ताकि टाइम बच जाए। सर प्लीज एक सेकंड, मैं इसी के बारे में बताना चाहता हूँ। जमीन के खजाने दज्जाल के इख्तियार में होंगे, इल्म गैब होगा, दज्जाल अपने आप को मसीह कहेगा। लेकिन कुरान तो इसके बरक्स कह रहा है, जैसे अल्लाह ही को इख्तियार है, अल्लाह ही फासले बागाता। तो यही है मतलब जो रिवायत उसके उसके बरक्स आई है। मैं अभी आपको बताता हूँ कुरान क्या कह रहा है। कुरान ये कह रहा है कि अल्लाह के सिवा कोई मुर्दे जिंदा नहीं कर सकता, यही है ना? बिल्कुल जी। हाँ, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे कैसे जिंदा किए थे? अल्लाह के इख्तियार से, मतलब उसकी जो बस इधर ही रुक जाए। आपकी डॉक्ट्रिन खत्म हो गई कि अल्लाह के सिवा कोई मुर्दा जिंदा नहीं कर सकता। ये डॉक्ट्रिन खत्म हो गई, हमने आपकी डॉक्ट्रिन तोड़ दी है। आपकी ये डॉक्ट्रिन गलत थी कि अल्लाह के सिवा कोई मुर्दा नहीं जिंदा कर सकता, ठीक है? अब आप उसकी तशरीह में जा रहे हैं। तशरीह में कैसे गए कि अल्लाह के सिवा भी कोई मुर्दा जिंदा कर सकता है अल्लाह के इज़्ज़त से, ठीक है? जो सूरह आले इमरान और सूरह मरियम में आया कि मैं, सूरतुल माइदा के अंदर, कि मैं मट्टी की मूरत में फूंक मारता हूं और वो परिंदा बन जाती है। हज़रत ईसा कह रहे हैं मैं मूरत में फूंक मारता हूं और परिंदा बन जाती है अल्लाह के इज़्ज़त से। जाहिर है अल्लाह के इज़्ज़त से ही ना, कायनात में जो भी काम है वो अल्लाह के इज़्ज़त से ही हो रहा है। लेकिन ईसा इब्न मरियम ने कहा मैं फूंक मारता हूं और वो परिंदा हो जाती है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं तुम्हें बताता हूं जो कुछ तुम खा के आए हो घर से और जो छोड़ के आए हो, इल्म गैब भी आ गया इसमें जो आपने बात की थी। लिहाजा हमारा ये अकीदा नहीं है कि अल्लाह के सिवा किसी को इल्म गैब नहीं है। हमारा ये अकीदा है अल्लाह के सिवा कोई और हस्ती नहीं है जो अल्लाह के इज़्न के बगैर इल्म गैब वाला मामला कर सकती हो। इल्म गैब है पैगंबरों को अल्लाह के बताने से है, ठीक है? क्योंकि वो दुनिया पे अल्लाह के नुमाइंदा होते हैं। लिहाजा इल्म गैब भी है, मुर्दों को जिंदा करना भी है, लेकिन अल्लाह के इज्जत के साथ। अब आ जाए उधर शैतान के पास जो इल्म है उसका कोई तसव्वुर कर सकता है? एक शैतान ने पूरी दुनिया को आगे लगाया हुआ है, तो ये ताकत उसको किसने दी है? अल्लाह ने। अब कोई कहे जी मैं इस ताकत को नहीं मानता, भाई आपके मानने ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, शैतान इंसान के जिस्म में खून की तरह दौड़ता है। आपने अगर हदीसें नहीं मानी तो कुरान में आ जाए। कुरान में तो अल्लाह ताला फरमाता है कि शैतान जो है, हमने शैतान को इजाजत दी है कि क़यामत तक वो जिंदा रहेगा और फिर वो लोगों को वसवसे भी दिलाएगा और सिर्फ हमारे मुखलस बंदे जो हैं वो बचेंगे, ठीक है? और ये हमारा इम्तिहान है। और जो शैतान की पैरवी करेंगे मैं उन्हें जहन्नम में उनके साथ झोंक दूंगा। अब शैतान को अल्लाह ताला ने कितने इख्तियारात दे दिए कि वो क़यामत तक जिंदा है, ठीक है? और वो इतनी दुनिया को वसवसे भी दिलाता है। तो ये जो पावर उसे मिली भी है, इस पावर का इनकार तो नहीं हम कर सकते ना। पावर तो असल अल्लाह के पास है, अल्लाह ने ये उसे दी है इम्तिहान के तौर पर। जो अल्लाह शैतान को पावर दे सकता है हमारे इम्तिहान के लिए, वो अगर दज्जाल को छोटी सी पावर दे दे तो दज्जाल तो बच्चा है शैतान का। भाई शैतान तो बहुत बड़ा मॉन्स्टर है, दज्जाल तो शायद कोई नहीं। जो शैतान को पावर्स मिली हुई है, हाँ, शैतान की पावर आप माने हुए हो क्योंकि वो कुरान में आई हुई है,
دجال کی پاور چونکہ حدیث میں آئی، آپ نے نہیں مانی، نہ مانو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کی اصل قرآن میں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کو بھی بعض اوقات طاقت دے دیتا ہے تاکہ اہل ایمان کو آزمائے. لہٰذا ہمارا جو عقیدہ ہے وہ قرآن میں اس کی جڑ بیٹھتی ہے. ہم نے علم غیب، مردوں کا زندہ کرنا اور اللہ کے دشمنوں کے پاس بھی طاقتوں کا ہونا قرآن سے ثابت کر دیا. لہٰذا ہم نے آپ کا اصول توڑ دیا ہے. جو آپ نے اصول کھڑا کیا تھا نا کہ یہ ساری باتیں حدیثیں بتاتی ہیں، قرآن نہیں بتاتا، بھئی قرآن میں یہی باتیں بتاتا ہے. قرآن کو ذرا دقت نظر سے پڑھیں تو آپ کو قرآن میں وہ ساری باتیں ملیں گی. ہر چیز کی اصل قرآن میں موجود ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے قرآن و سنت کو پیرلل میں لے کے چلیں. یہ قرآن و سنت کبھی بھی مخالف نہیں ہے ایک دوسرے کی تشریحات کرتے ہیں. اس طرح کے جو یہ منکرین حدیث پیدا ہوئے ہیں جو حدیثوں کا انکار کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، ان بیچاروں کے پاس قرآن کا بھی نالج نہیں ہے. یہ قرآن کا مذاق بھی اڑائیں اگر یہ ایتھیسٹ ہو جائیں گے تو. قرآن میں واقعہ آیا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچے کی گردن مروڑ دی تھی جس نے ابھی بڑا ہونا تھا. یہ واقعہ اگر بخاری میں لکھا ہوتا یہ سارے مذاق اڑا رہے ہوتے. قرآن میں تو لکھا ہوا ہے انہوں نے بچے کی گردن مروڑ دی تھی. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قرآن میں الفاظ ہیں کہ تم نے ایک جان کو ناحق قتل کر دیا بغیر کسی جان کے بدلے میں. اور قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک جان کا ناحق قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. اور اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کا استاد اس کو قرآن میں بنا رہا ہے جس نے پوری انسانیت کا قتل کیا. لو سامو. تو اس کا جواب ہم کیا دیں گے کہ بھائی آپ کو سمجھنے میں خرابی لگی ہے. بیسیکلی اس بچے نے بڑا ہونا ہی نہیں تھا. یہ اللہ نے مسئلہ تقدیر سمجھایا ہے. وہ جو بچے کی جان لی ہے وہ اللہ نے اس بچے کی عمر اتنی ہی رکھی ہوئی تھی. وہ اللہ کی مرضی ہے کہ ایئر کریش کے ذریعے جان لے، کسی کو قتل کروا کے جان لے. بیسیکلی حضرت اسرائیل جان لے رہے ہوتے ہیں. لیکن اس واقعے سے موسیٰ علیہ السلام کو یہ سکھایا جا رہا تھا کہ بظاہر کچھ واقعات جن سے آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، آپ کہتے ہیں یہ کیوں ہو گیا، لیکن وہ مستقبل میں اچھے ہوتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اگینسٹ کوئی اچھا فیصلہ کرنا ہوتا ہے. مزید اس میں الفاظ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کو نیک اولاد دے گا اس جوڑے کو، کیونکہ اس اولاد نے خود بھی تباہ ہونا تھا اور عین ممکن ہے کہ ماں باپ کو بھی تباہ و برباد کر دیتی بڑے ہو کے. تو یہ واقعہ اگر بخاری میں لکھا ہوتا تو انہوں نے کہنا تھا یہ کیسے ہوا کہ موسیٰ کا استاد جو ہے وہ بچے کی گردن مروڑ رہا ہے. ہم نہیں اس بات کو مانتے. اب قرآن میں آیا ہوا ہے، ان کی مجبوری ہے ماننا. ٹھیک ہے. اب یہ جو واقعہ لکھا ہوا ہے سورۃ المائدہ میں کہ 2 کوے آپس میں لڑے اور ایک کوے نے دوسرے کو مار کے اس کو دفنا دیا زمین میں، یہ اشارتاً واقعہ وہ لیکن فٹ ان بیٹھتا ہے اس میں. جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو وہ قرآن نے اس کے الفاظ نقل کیے ہیں قابیل کے کہ میں تو کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش کو دفنا دیتا. آپ مجھے بتائیں ہلال بھائی، آپ نے پوری زندگی میں کبھی کسی کوے کو دیکھا ہے کہ وہ دوسرے کوے کو دفناتا ہو؟ ہمیں تو مرے ہوئے ہی نظر آتے ہیں. تو اب میں کیا قرآن کا مذاق اڑاؤں گا کہ یہ قرآن میں جو واقعہ لکھا ہوا ہے یہ جعلی واقعہ ہے؟ اب یہ واقعہ بخاری میں لکھا ہوتا نا تو آپ کے دماغ میں انہوں نے اسی طریقے سے آپ نے ضرب تقسیمیں لے کے بیٹھ جانا تھا اور آپ نے کہنا تھا یہ دیکھو یہ کتنا مذاق خیز واقعہ ہے. 2 کوے لڑے، ایک کوا مر گیا، اس نے اس کی قبر کھو دی. یہ کتنے فضول واقعات لکھے ہوئے ہیں، یہ تو قرآن میں لکھا ہوا ہے. اور اس قسم کے کئی ایک واقعات ہیں قرآن میں، لیکن وہ ہم اس لیے مانتے ہیں کہ قرآن میں لکھے ہوئے ہیں. اس سے کم درجے کے بخاری مسلم میں آ جائیں ہم مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے اپنی آخرت کی فکر کریں. ایسے لوگ جو قرآن اور حدیث کو اس طریقے سے ٹکروا کے اور ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ بہت بڑے علامے ہیں، یہ لوگ جاہل مطلق ہیں، انہیں قرآن کا بھی علم نہیں ہے. اور میں نے یہ 15-20 منٹ کی آپ کی گفتگو میں ان کا جاہل ہونا آپ کو ثابت کر دیا. ٹھیک ہو گیا؟ لہٰذا آپ تسلی سے ہمارے ساتھ پکچر بنوائیں اور ان جوہلا کو بھی آپ نے یہ کلپ بھیجنا ہے. جب بلال بھائی نے علیحدہ سے کلپ بنا کے اپلوڈ کرنا ہے منکرین حدیث سے متعلق. ٹھیک ہو گیا؟ چلیں پکچر بہت جزاک اللہ خیر. ہاں جی، فی امان اللہ. اللہ حافظ. جی فی امان اللہ. اللہ حافظ.